बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फेसबुक पेज पे कोई भी पोस्ट अगर आप लोग बूस्ट करना चाहते हैं तो उसका मुकम्मल तरीका क्या होगा, आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। देखिए, सबसे पहले आपने फेसबुक के ऊपर कोई भी पोस्ट जो है वो क्रिएट कर लेनी है। जैसे आप ये पोस्ट देख सकते हैं, कोई भी पोस्ट आप बूस्ट करना चाहते हैं तो आप लोग जब उस पोस्ट पे आएंगे तो यहाँ पे देखें बूस्ट पोस्ट या क्रिएट ऐड का बटन होगा। तो आप लोगों ने बूस्ट पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज के ऊपर आप लोगों के सामने आप लोग देख सकते हैं कि मुख्तलिफ ऑप्शंस आएंगी यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ अब आप ये देखें कि गोल में ऑटोमेटिक लिखा हुआ है। ये लिखा हुआ है कि लेट्स फेसबुक सेलेक्ट द मोस्ट रेलिवेंट गोल बेस्ड ऑन योर सेटिंग। आप लोग इस पे चेंज पे आ जाएं और यहाँ पे आप लोग अब ये देखेंगे कि आपने जो पोस्ट बनाई है उस पे आपको क्या दरकार है। यानी अगर आप लोग ये चाहते हैं कि आपके जो कस्टमर्स हैं वो आपको विज़िट करें तो आप ये नीचे वाली ऑप्शन को आप लोग सेलेक्ट करेंगे, गेट मोर विजिट्स। अगर आप लोग कॉल्स हासिल करना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि आपके जो विज़िटर्स हैं वो आपको कॉल करें और आपकी प्रोडक्ट्स के बारे में या जो भी आप लोग ऑफ़र दे रहे हैं उसके बारे में वो आपसे रब्ता करें टेलीफोन कॉल करके, तो आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे, ठीक है। और गेट मोर वेबसाइट विजिटर्स, यानी अगर आप अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना चाहते हैं तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे गेट मोर लीड्स आप हासिल कर सकते हैं, एंगेजमेंट्स, और अगर आप लोग मैसेजेस चाहते हैं तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। हम ये चाहते हैं कि हमें हमारा कस्टमर डायरेक्ट कॉल करे हमारे साथ, तो हम इसको ऑप्शन को ऑन कर देंगे कि कॉल पे रब्ता करें, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्लिक कर दिया, हमने देखे और सेव कर दिया जी। अब ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे गेट मोर कॉल्स की ऑप्शन जो है वो चूज़ हो चुकी है और जो हमने ऐड लगाया है वो ये है, ये देखें ये ऐड है। और यहाँ पे ये देखें स्विच आ गया कॉल नाउ, यानी क्योंकि हमने कॉल का एक्शन लगाया है तो आप देखिए कॉल आ गया यहाँ पे, ठीक है ना, कॉल नाउ आ गया। अब मैं आपको एक दफ़ा चेंज करके दिखाता हूँ कि तब्दीली क्या होगी। चेंज करते हैं और हम कहते हैं कि कंप्यूटर हमें मैसेजेस पे ले जाओ, इसके ऊपर क्लिक किया और सेव कर दिया, देखिए, ठीक है। तो अब आप देखिएगा कि अब ऐड का प्रीव्यू आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा, वो देख लें, सेंड मैसेज, देखा आपने। तो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन के हमने जो यहाँ पे उसको सेटिंग दी थी उसके मुताबिक उसने क्या किया है कि यहाँ पे तब्दीली कर दी है। ये देखिए ये मैसेज की ऑप्शन आ गई कि मैसेज आपको करने को कहा जा रहा है। तो हम वापस चेंज करने लगे हैं कॉल के ऊपर। तो आप जो भी यहाँ पे सेटिंग करना चाहें आप कर सकते हैं कि आपको क्या काम करना है। तो मैं गेट मोर कॉल्स करता हूँ और सेव कर देता हूँ, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉल नाउ आ गया है, ठीक है। आप थोड़ा सा इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको ये ऑडियंस मिलेंगी, ऑडियंस हु शुड सी योर ऐड, कि आपके ऐड को कौन देख सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने ये आ रहा है कि लोकेशन लिविंग इन पाकिस्तान, 18 से 65 साल के लोग देख सकते हैं, पीपल हु मैच इंटरेस्ट, और ये वो इंटरेस्ट है जो यहाँ पे आप दिखा रहे हैं। जो मैं पोस्ट इस वक्त पोस्ट करने जा रहा हूँ, जिसके बूस्ट की आपको मैं सिखा रहा हूँ, वो कंप्यूटर से रेलिवेंट पोस्ट है जिसमें ऑटो कैड वगैरह ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं। तो इस पेंसिल के ऊपर आपने क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है ऑल मैन और वुमेन।
اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ جو پوسٹ کر رہے ہیں وہ پروڈکٹ مین کے لیے ہے, وومن کے لیے, دونوں کے لیے. تو میں دونوں کو ٹارگٹ کر رہا ہوں. ایج جو ہے وہ میں 18 ایئرس سے لے کر میں ٹارگٹ کر رہا ہوں یہاں پہ 45 تک ایج کو جی. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں, یہ میں ٹارگٹ کر رہا ہوں 18 سے 45 کے اوپر. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سی کیٹیگری کو اور کتنی ایج کو آپ کیٹیگری میں شامل کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پہ. وین یوزنگ آڈینس ٹارگیٹنگ سچ ایز جینڈر اور انٹرسٹ, ٹھیک ہے, یو کین اونلی ٹارگٹ پیپل اوور 18. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو معلومات لینی ہے تو آپ اس کے اوپر آگے بھی آپ اس کی ساری سیٹنگز جو ہیں آپ یہاں سے پڑھ سکتے ہیں اور اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گئی بات. تو یہاں پہ سمپل آپ نے اپنی آڈینس کو سیٹ کر لینا ہے. اب یہاں پہ لوکیشن ہے کہ آپ نے ٹائپ کرنی ہے اپنی لوکیشن کے آپ کس علاقے کو یہاں پہ ٹارگٹ کر رہے ہو. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ لوگ جو ہے وہ سیو آڈینس کے اوپر چلے جائیں گے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا نیچے کریٹ کریں گے تو آپ کو آپ کا بجٹ بتائے گا کہ آپ کتنے بجٹس کے اندر اس پوسٹ کو اس جگہ پہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں آپ کو دکھا رہا ہے کہ ایسٹیمیٹڈ آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں 794 یعنی کہ 800 روپے. ٹھیک ہے, اکاؤنٹ سینٹر سے اور ریچ پر ڈے ہوگا. اور یہ آپ کو 7 ڈیز کا بجٹ بتا رہا ہے. آپ اس کو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کو یہ پیسے نہیں خرچ کرنے, آپ کو کم پیسے خرچ کرنے. ٹھیک ہے, تو آپ یہاں سے اس کو پیچھے کر لیں. جتنا بھی آپ سیٹنگ کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. وی فاؤنڈ ون ایرر, دا منیمم بجٹ از 28 پر ڈے. وہ دیکھیں نا, کہتا ہے آپ کو یہاں بتا دے گا, یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, کہ منیمم بجٹ جو ہے پر ڈے کتنا ہونا چاہیے وہ بھی آپ کو یہاں پہ بتائے گا. ٹھیک ہے, تو اس حساب سے آپ نے اس کی سیٹنگ کر لینی ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کو جتنا بھی آپ کرنا چاہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے, اوکے ہو گئی بات. تو آپ نے جو آپ نے سیٹنگ کی ہے, کتنے آڈینس آپ سیٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس حساب سے آپ اس کی سیٹنگ کر لیں گے. ٹھیک ہے, اور یہ 7 دن کے لیے آپ کی پوسٹ جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گی. اب نیکسٹ سٹیپ کے اوپر آپ نے نیچے آنا ہے. پیمنٹ میتھڈ کے اوپر آپ لوگوں نے آ کے اپنے کارڈ کو سلیکٹ کرنا ہے. یہاں سے آپ نے ایڈ کر لینا ہے پیمنٹ میتھڈ کو. ٹھیک ہے, آپ نے یہاں پہ جو بھی آپ کا کارڈ ہے نیکسٹ کے اوپر کلک کر کے آپ نے اس کا اوریجنل نمبر, اس کی ڈیٹ, ایکسپائری اور CVV سارا کچھ آپ نے دے کے اس کو سیو کر لینا ہے. آپ جیسے ہی اس کو سیو کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس بوسٹ پوسٹ ناؤ آپ کے پاس یہ بلو ہو جائے گا. اور جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کی پوسٹ جو ہے وہ بوسٹ ہو جائے گی. اور آپ کے کارڈ سے پیسے تب ڈیڈکٹ ہوں گے جب یہ پروسیس آپ کا مکمل ہو جائے گا. تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے دیکھا کہ آپ لوگوں نے کس طرح سے ایک پورا کا پورا سسٹم سمجھا کہ آپ لوگ کیسے ایک پوسٹ کو فیس بک پیج کے اوپر بوسٹ کر سکتے ہیں. تو امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے, شیئر کیجئے, کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کر لیجئے. ساتھ بیل آئکن بھی کلک کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی میری تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں. اجازت دیجئے گا. اللہ حافظ.